बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो चार खबरें जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे, ये तसल्ली दे रहे हैं इरफान सिद्दीकी साहब। जी हाँ, मोतमद खास मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के किन को तसल्ली दे रहे हैं कि आप बेफिक्र हो जाए, मियां नवाज शरीफ साहब कैंडिडेट ही नहीं है वज़ारत उस्मा के। इस सिलसिले में ना उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया है और ना सिर्फ उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इज़हार किया है, ना ही इस सिलसिले में भी कोई बात चल रही है। ये क्या वजह है, ऐसी क्या जरूरत पेश आई इस मौके पर? ये एक अहम तरीन सवाल है इरफान सिद्दीकी साहब ने जो एकदम रेस कर दिया है। हालांकि वो बिल्कुल कहते रहे जी वजीर आजम के कैंडिडेट मुस्लिम लीग नून की तरफ से नवाज शरीफ साहब हैं, लेकिन अब जाहिर बात है सब अच्छा नहीं है। उसकी डिटेल्स हैं वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। मरियम नवाज साहब की जो अहलियत है उस पर क्वेश्चन मार्क हो गया और एतराज ऐसा तगड़ा दाखिल हुआ है कि वो नाअहल हो सकती हैं तमाम हलकों से। ये इतना तगड़ा एतराज है, उसकी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ जितना बदतमीजी वाला सलूक हुआ है उसकी कुछ तफसीलात हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो कागजात छीनने वाला मामला था उसको बड़ा सीरियस ले लिया है। चीजें एक के बाद एक आपके सामने अनरोल करते हैं। रिक्वेस्ट ये है कि चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी शाह महमूद कुरैशी साहब, जी हाँ, उनका ये टॉपिक मेरे दिल के भी बड़े करीब है। कल रात ये हुआ था कि शाह महमूद कुरैशी साहब की ना रिहाई के अहकाम जारी हो चुके थे और रोपकार वगैरह तमाम जारी हो चुकी थी, लेकिन जारी बात है उनको रोकना था और किसी न किसी केस में रोकना था। तो लेकिन उससे पहले ही ना सबसे पहले डीसीओ साहब ने ना उनको 3 एमपीओ के तहत, जी हाँ, कि नक्शे अमन का खतरा उनकी वजह से उनकी नज़रबंदी के ऑर्डर जारी कर दिए थे। ये वक्ती ऑर्डर था, इनको भी बड़े अच्छे से पता था कि सुबह तक तो वो ऑर्डर वैसे भी उड़ जाने। और फिर ऐसे ही हुआ। बाद में उनको 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस जीएचक्यू पे हमले का मुलव्वस करार या मास्टरमाइंड करार दे दिया गया, तो उसमें उनकी गिरफ्तारी कर दी गई। सुबह क्या हुआ आज ये बताता हूँ मैं आपको। सुबह ये हुआ कि पुलिस ने ना डीसी साहब के पास गए, उन्होंने कहा जी एमपीओ के तहत जरा वापस ले लें, आपकी मेहरबानी। तो जो उनकी नज़रबंदी है वो नज़रबंदी पहले पुलिस ने ख़त्म करवाई। उसके बाद जब शाह महमूद कुरैशी साहब बाहर आए अडियाला जेल से और मीडिया से वो गुफ्तगू कर रहे थे, वहाँ पुलिस वाले पहले मौजूद थे और पुलिस आई उनको धक्के मारती हुई बदतमीजी से घसीटते हुए उनको लेके गई। हालांकि ये काम थोड़ा सलूक से भी किया जा सकता था। पाकिस्तान का वजीर खारजा रहा हुआ ये बंदा और दुनिया में बड़ा नाम रहा है इनका। उस जैसे बंदे से ये सलूक, इस तरह धक्के मारते हुए घसीटते हुए गाड़ी के अंदर लेके जाना, ये बजाते खुद रियासत की तरफ से एक पैगाम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है ना उसको अंदर ही रखना फ़िलहाल मकसूद है और उसके लिए चाहे किसी भी हद तक जाना चाहे, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब ने क़यादत के मामला संभाल लिए तो वो डेफिनेटली काफ़ी मुश्किल हो सकती है। मतलब पार्टी क्राइसिस को कवर नहीं होने देना। मुझे इसके अलावा इस बात से कोई और मकसद निकला नहीं है। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 दरख्वास्तें थी और दोनों की दोनों इमरान खान साहब के हवाले से थी सुप्रीम कोर्ट में। एक दरख्वास्त पे तो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से थी और दूसरी तोशा खाना में इमरान खान साहब की नाअहली का जो फैसला है उसको मुअत्तल करने के हवाले से था। तो एक दरख्वास्त में इमरान खान की नाअहली ख़त्म होने वाली जो दरख्वास्त है उस पर हुक्म आया कि नाअहली अभी ख़त्म नहीं हो सकती सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। और जब उस पर हुक्म इस वजह से आया, वो कहते हैं कि ऑलरेडी आपकी ना जो दरख्वास्त है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे पेंडिंग है और क्योंकि उसमें आपने सज़ा मुअत्तल करने की दरख्वास्त दी थी, जब ये केस पटिशन दी थी तो उस दौरान आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि आपने दूसरी दरख्वास्त दें सज़ा मुअत्तल कराने के हवाले से, ठीक है जी, फैसला मुअत्तल कराने के हवाले से। तो आपने वो दरख्वास्त दी तो ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, लेकिन इसके बावजूद हम दरख्वास्त सुन सकेंगे। लेकिन इस वक्त छुट्टियां हैं और पूरे इस्लामाबाद में सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अंदर 2 जजेस हैं। तो छुट्टियों के बाद काजी फायजी साहब को आने दें, वो बेंच तश्कील देंगे तो उसके बाद 3 रुकनी बेंच ये समाअत करेगा। ये कहना है कायम मकाम चीफ जस्टिस तारिक मसूद साहब का। तो उन्होंने ये बात बोली तो 3 रुकनी बेंच सुनेगा। इन छुट्टियों के दौरान इस केस की समाअत की जो दरख्वास्त थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो मुस्तरद हुई है। हाँ, जो दूसरा केस दरख्वास्त दी थी इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत का जो नोटिस जारी किया जाए, उस पर अदालत ने बहुत सीरियस नोटिस लिया। उन्हें कही दरख्वास्त मुकर्रर करने का उन्होंने इंदिया दिया और अदालत का कागजात छीनने और दीगर इल्जामात वो सुनेंगे। और
مطلب ایک ریلیف نہیں مل سکا عمران خان صاحب کی نااہلی کا، لیکن دوسرے میں عدالت نے باقاعدہ طور پر دیا کہ الیکشن کمیشن نے ان تمام چیزوں کے باوجود بلے کا نشان کیسے لے لیا، اس تمام چیزوں کے باوجود یہ کاغذات نامزدگی چھیننے پر وہ نوٹس ہی نہیں لیا، ٹھیک ہے، جس کی بنا پر کئی ایسے لوگ ہیں جو کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرا سکے، ان کے گھروں کے اوپر پولیس تعینات تھی، حالانکہ یہ تمام کا تمام کام الیکشن کمیشن کے ذمہ تھا۔ تو اتنی تو ایک طرف سے تو یہ خیر درخواست ٹیک اپ کرنے کا اندیا دے دیا گیا۔ ادھر سیفر کیس میں آج سماعت ڈالا جیل میں، اور آج جو گواہ پیش ہوئے تھے ان کے اوپر جرا ہونی تھی، لیکن جو جج ہیں ابو الحسنان ذوالقرنین، سیفر کیس وہی جس پہ سپریم کورٹ ضمانت دے چکی ہے، لیکن جو جج ہیں ابو الحسنان ذوالقرنین صاحب، ان کی طبیعت ناساز ہوئی، اب انہوں نے 29 دسمبر تک اس سماعت کو ملتوی کر دیا۔ اور ہاں، توہین الیکشن کمیشن کی فرد جرم عائد ہونی ہے، تو الیکشن کمیشن کا عملہ پہنچ گیا تھا جس وقت میں آپ سے بات کروں، کیونکہ میں اس وقت ہائی وے پہ ہوں، ایک ریکارڈنگ کے لیے جا رہے ہیں، تو وہاں ابھی فرد جرم کی سماعت ابھی جاری ہے، یہاں تو تھا۔ اب ذرا اور انٹرسٹنگ ذرا دو خبروں کی طرف چلا جاؤں جی۔ سرگودا میں مریم نواز صاحبہ کی کاغذات نامزدگی کے اوپر نا PP80، جی ہاں، کاغذات جو جمع کرائے گئے ہیں جی، ان کے اوپر اعتراضات داخل کر دیے گئے ہیں۔ RO کو کہا گیا ہے کہ سب سے پہلی بات، انہوں نے کاغذات نامزدگی میں جو دستخط کیے ہیں وہ جعلی ہیں۔ اچھا، جعلی خط قطری ہو چکے ہیں، کیلبری فاؤنڈ جعلی ہو چکا ہوا ہے۔ اب میری پاکستان میں، لندن میں تو کیا، پاکستان میں بھی کوئی تعداد نہیں، یہ سب ہو چکا ہے۔ اب یہ جعلی دستخط والا معاملہ آ گیا ہے، اور یہ RO کو درخواست دی گئی ہے۔ دوسرا یہ کہا گیا اس درخواست میں کہ یہ مختلف مقدمات میں سزا یافتہ بھی ہے، اس لیے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیا جائے۔ اچھا، وہ سزا یافتہ ہیں، وہ تو سب ہے، کیونکہ آج کل ماحول ان کے حق میں چل رہا، تو کچھ بھی ہو جائے گا، لیکن اگر یہ دستخط جعلی والی بات ہے، اور اگر یہ پکڑی گئی اور RO صاحب کے ساتھ ثابت ہو گئی، تو پھر مریم نواز صاحبہ مکمل طور پر نااہل ہے، یہ فوجری بن جائے گی پوری۔ تو یہ ان کی نااہلیت پر واقعی ایک تلوار لٹکنے کے سنگین نتائج آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو باقی چیزیں تو خیر جس طرح مرضی جسٹیفائی ہو سکتی ہے، کہ سزا یافتہ تھی، سزا معطل ہوئی، پھر کس طرح باہر آ گئی، اور پھر کس طرح وہ سزائیں ختم ہو گئی، یہ سارے پروسیس تو کلیئر ہو سکتے ہیں، لیکن اگر واقعی ان کا دستخط جعلی ہے تو یہ ایک اہم اور سیریس ایشو ہے۔ عرفان صدیقی صاحب، جی ہاں، آپ کو پتا ہے نواز شریف صاحب کے رائٹ ہینڈ ہیں، نواز شریف صاحب کا بیانیہ بنانے والے، ان کے منشور کمیٹی کے سربراہ، نواز شریف صاحب کے صحیح معنوں میں نواز شریف صاحب جن کے مشوروں سے مستفید ہوتے ہیں، وہ عرفان صدیقی، اپنے بھائی شہباز شریف کے ساتھ کے بعد، تو بلکہ شہباز شریف صاحب بھی عرفان صدیقی صاحب کے مشوروں سے مستفید ہوتے ہیں۔ انہوں نے بڑی اہم باتیں کی، چیزیں اب کھل رہی ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ عرفان صدیقی صاحب کو یہ بات کرنی پڑی؟ وہ آخری وقت تک نواز شریف کو پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ کہہ رہے تھے، لیکن اب وہ بات کرنی پڑی، اور اب ان کا کہنا ہے کہ نواز شریف کو وزیر اعظم کے امیدوار نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہی نہیں ہے، نہ ہی انہوں نے اپنا نام پیش کیا ہے نا، انٹرسٹنگ چیز تو، اور نہ ہی اس خواہش کا اظہار کیا ہے۔ بڑی معنی خیز بات ہے جی، یہ کلیریفیکیشن کسی کو دی جا رہی ہے، یہ کسی کو تسلی دی جا رہی ہے، یہ کسی کو کہا جا رہا ہے کہ خاطر جمع رکھیں، اور نواز شریف صاحب کا ایسا کوئی موڈ نہیں ہے۔ حالانکہ عرفان صدیقی صاحب کو اس بات کا خود اندازہ ہے کہ پہلے ہی ووٹ بینک میں اچھی خاصی دراڑ ہے پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے۔ اب جب یہ اعلان کر دیں گے کہ نواز شریف صاحب کا اعلان کیا کرنا تھا، وہ جو پاکستان آنا تھا کیا کر رہا تھا، انہوں نے کمپین ہی رن کرنی تھی، پوری نون لیگ کا معاملہ بڑھ گیا تھا، تو نواز شریف صاحب ہی نے ساری چیزیں لے کے چلی، نہیں تو اب یہ کارنر میٹنگ اور جلسوں کے اندر آپ حالت دیکھ لیں کیا تھی۔ تو نواز شریف صاحب سے ہی ساری امیدیں رکھی تھی، وہ اسی لیے تھے کہ چوتھی بار ان کو وزیر اعظم بنانا ہے۔ تو اس موقع پر جب یہ اعلان کر دیں، ان کو یہ بھی اندازہ عرفان صدیقی صاحب کو کہ ووٹ بینک ٹوٹے گا اس اعلان کے ساتھ کہ میاں محمد نواز شریف صاحب الیکشن کانٹیسٹ نہیں کر رہے۔ ان تمام چیزوں کے ہوتے ہوئے بھی ان کا یہ اعلان کرنا اس بات کی غمازی کر رہا ہے کہ پس پردہ سب اچھا نہیں ہے، بہت سے سرپرائزنگ فیکٹر ہیں جو آ سکتے ہیں، اور اس کی وجہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی حالیہ چلائی جانے والی زبان ہے، اور کچھ بھی نہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔